अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उख्ततम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब जनां को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है सफ़रुल मुज़फ़्फ़र का महीना 9 तारीख़ के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसें हती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में, तौरात का मिलना और बनी इसराइल की सरकशी के बारे में। अल्लाह ताला ने 4 मशहूर आसमानी किताबों में से तौरात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल की हिदायत के लिए अता फ़रमाई। उनके कौम ने उन पर अमल ना करने के लिए हीलाबाजी शुरू कर दी। कभी कोहे तूर पर अल्लाह से बात करने की फरमाइश की तो कभी अल्लाह ताला को देखने के बाद तौरात पर अमल करने का वादा किया। लेकिन ये कौम कोहे तूर पर अल्लाह का हुक्म सुनने के बाद भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और तौरात पर ईमान नहीं लाई। फिर खुल्लम खुल्ला अल्लाह को देखने के मुतालबे पर ग़ज़ब खुदावंदी की वजह से 70 अफराद को जलाकर हलाक कर दिया गया। उसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ पर दोबारा ज़िंदा किया गया और उनके सरों पर तूर पहाड़ को बुलंद करके तौरात पर अमल करने का वादा लिया गया। उनको हफ्ते के दिन इबादत करने का हुक्म दिया गया और मछली का शिकार करने से मना किया गया। मगर अफसोस ये कौम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की किसी हुक्म पर अमल तो क्या करती बल्कि क़दम क़दम पर आपको सताने और जुल्म और ज़ियादती में हद से बढ़ती चली गई। बिल आखिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल की तकलीफ़ों पर सब्र और उनकी हिदायत और इस्लाह की कोशिश करते हुए 120 साल की उम्र में वफ़ात पा गए और फ़लस्तीन के मकाम अरीहा में सुर्ख टीले के करीब दफन किए गए। दोमा क़िस्सा अल्लाह की कुदरत के बारे में, ज़मीन के ख़जाने के बारे में। अल्लाह ताला ने ज़मीन के अंदर बेशुमार ख़जाने पैदा फरमाए जिनसे हमारी बहुत सी ज़रूरतें पूरी होती हैं। कहीं ज़मीन से मुख्तलिफ़ किस्म के रंग बिरंगी कीमती पत्थर निकलते हैं जिनको हम अपने घरों में इस्तेमाल करते हैं। कहीं कोयला निकलता है जो जलाने के काम आता है और किसी जगह से पेट्रोल निकलता है जिससे बड़ी बड़ी मशीनें, हवाई जहाज़, रेलगाड़ी और दूसरी सवारियां चलाई जाती हैं। और उसी ज़मीन से सोना चांदी भी निकलता है जिनसे ज़ेब और ज़ीनत के लिए कीमती जवाहरात बनाए जाते हैं। और उसी ज़मीन से फल पैदा होते हैं जो इंसानी जिस्म को ताकत बख्शते हैं। ज़मीन के अंदर इतने सारे ख़जानों का पैदा करने वाला कौन है? यकीनन वो अल्लाह ताला ही की ज़ात है। 3वां क़िस्सा एक फ़र्ज़ के बारे में, जमात से नमाज ना पढ़ने पर वाइद। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से किसी ने पूछा कि एक शख्स दिन भर रोज़ा रखता है और रात भर नफिलें पढ़ता है मगर जुमा और जमात में शरीक नहीं होता, इसके मुतालिक क्या हुक्म है? उन्होंने फरमाया ये शख्स जहन्नमी है। तिर्मिज़ी 218 मुजाहिद अलैहि रहमतुल्लाह के रेफरेंस में से। 4वां क़िस्सा एक सुन्नत के बारे में,
خبر پر مٹی ڈالنا۔ حضرت عامر بن ربیع رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عثمان بن مظعون رضی اللہ عنہ کے دفن کے موقع پر دیکھا کہ آپ نے ان کی نماز جنازہ پڑھی، 4 تکبیریں ادا کی اور اپنے ہاتھوں سے قبر پر کھڑے ہو کر 3 مرتبہ مٹی ڈالی۔ سنن کبریٰ بیہقی 6977 کے ریفرنس میں سے۔ 5واں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، استغفار کرنے کے بارے میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دلوں میں گناہوں کی وجہ سے ایک قسم کا زنگ لگ جاتا ہے، جس طرح تانبے کو زنگ لگ جاتا ہے، اور دلوں کی صفائی استغفار کرنے سے ہوتی ہے۔ شعب الایمان 649 انس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6واں قصہ ایک گناہ کے بارے میں، شہید کو بھی قرض ادا کرنا ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے، اگر کوئی شخص اللہ کی راہ میں مارا گیا، پھر کچھ دیر زندہ رہا اور قرض نہ ادا کیا تو جنت میں داخل نہیں ہوگا جب تک کہ اپنا قرضہ نہ ادا کرے۔ مستدرک 2212 محمد بن جحشہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7واں قصہ دنیا کے بارے میں، دنیا سے محبت آخرت کی بربادی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اپنی دنیا سے محبت کی اس نے اپنی آخرت کا نقصان کیا، اور جس نے آخرت سے محبت کی اس نے اپنی دنیا کا نقصان کیا۔ تو تم لوگ ہمیشہ باقی رہنے والی آخرت کو ختم ہونے والی دنیا پر ترجیح دو۔ تو امپورٹنس، مسند احمد 19698 ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 8واں قصہ آخرت کے بارے میں، اللہ کے ولی کی کامیابی۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، سن لو، جو لوگ خدا کے دوست ہیں ان کو نہ کسی قسم کا خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور گناہوں سے بچتے رہے، ان کے لیے دنیا اور آخرت کی زندگی میں خوشخبری ہے۔ سورہ یونس میں 60/2، 60/3، 60/4 آیات میں ہے سو یہ۔ 9واں قصہ طب نبوی سے علاج، زہر اور جادو سے حفاظت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح بغیر کچھ کھائے پیے 7 اجوا کھجوریں استعمال کر لیں تو اس کو اس دن نہ زہر سے نقصان ہوگا اور نہ جادو کا اثر ہوگا۔ صحیح بخاری حدیث میں 5769 سعد رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ آخری 10واں قصہ قرآن کی نصیحت کے بارے میں، ہر ایک کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے بارے میں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تم سب اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو۔ ماں باپ، رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں، قریب کے پڑوسیوں اور دور کے پڑوسیوں، پاس بیٹھنے والوں، مسافروں اور جو لوگ تمہارے ماتحت ہوں، ماتحت کا تو نیچے کام کرتے سوالیں کو، سب کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ سورہ نساء میں 36 آیات میں ہے سو ان سب جنانسی اچھا سلوک کرنا گر کو۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 9 سفر المظفر کے بارے میں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل 10 سفر المظفر کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔